नेटफ्लिक्स पर हाल ही में रिलीज होने वाली फिल्म फरा ने इसराइलियों की चीखें निकाल दी हैं। बार बार की धमकियां और वार्निंग देने के बावजूद भी इस फिल्म को आखिरकार रिलीज कर दिया गया है और दुनिया ने इसराइल और यहूदी कौम का वो फिरौनी चेहरा आखिरकार देख लिया जिसे अब तक मीडिया और फिल्म इंडस्ट्री में अपने कंट्रोल से ये आज तक दुनिया से छुपाते आ रहे थे। इसराइल में आबाद आज के यहूदी दरअसल यहूदी नहीं है, क्योंकि एक कौम यहूद कोई मजहब नहीं बल्कि एक कबीले का नाम था। लिहाजा कोई भी शख्स अपनी मर्जी से यहूदियत को इख्तियार नहीं कर सकता। मगर आज से कई सौ साल पहले सफेद फॉर्म तुर्किश और रशियन नस्ल के लोगों ने, जो कि आज़रबाईजान और आर्मीनिया के इलाकों में आबाद थे, यहूदियत को एक मजहब के तौर पर इख्तियार किया और आज खुद का ताल्लुक बनी इसराइल या इसी कौम के दूसरे नाम यानी यहूदी कौम के नाम से जाने जाते हैं। जबकि असल यहूदी सफेद फॉर्म नहीं बल्कि गंदमी रंगत के थे। ये कौम हमेशा से ही साफशी दिमाग और विक्टिम कार्ड खेलने की आदी है और आप जानते हैं कि जर्मनी में भी खुद पर जुल्म होता दिखाकर इन्होंने बालफोर डिक्लेरेशन के जरिए नाजायज इसराइली रियासत का वजूद तो हासिल कर लिया, इनके घरों और जायदादों पर कब्जा करके और इनको दहशतगर्द और खुद को अमन पसंद और मजलूम दिखाकर। लेकिन आज तक दुनिया को ये नहीं बताया कि इस कब्जे के दौरान कितने बेगुनाह फलस्तीनियों को शहीद किया गया, इनके घर जलाए गए। हाल ही में फीफा वर्ल्ड कप कतर के अंदर जब भी कोई इसराइली सहाफी किसी अरब शख्स से इंटरव्यू लेना चाहता तो सबने मिलकर इनकी खूब बेइज्जती की, लेकिन कोई एक भी अरबी शख्स इन इसराइली सहाफियों को इंटरव्यू देने के लिए तैयार नहीं हुआ। बल्कि ये सब दुनिया के सामने कहने लगे कि इसराइल जैसी कोई रियासत तो दुनिया के सामने मौजूद ही नहीं है, बल्कि ये मुल्क तो फलस्तीन है जिस पर तुम लोगों ने जबरदस्ती कब्जा कर रखा है। और यहाँ पर भी इसराइल ने खुद को विक्टिम कार्ड के तौर पर पेश करके दुनिया की हमदर्दी समेटने की कोशिश की कि देखो हम तो मुसलमानों से अमन और दोस्ती चाहते हैं, मगर ये मुसलमान खास तौर पर अरब इसका जवाब इंतहाई नफरत से दे रहे हैं। बिल्कुल वही मुनाफकत जो कि इसराइल फलस्तीन के लोगों, बच्चों और औरतों पर जुल्म करके खुद विक्टिम बनकर दुनिया से हमदर्दियां समेट रहा है, मगर इस एक फिल्म ने ये सारी की सारी मुनाफकत और प्रोपेगेंडा खोलकर दुनिया के सामने रख दिया, जिसका नाम है फरा। इस फिल्म को उर्दन की एक अरब फिल्म डायरेक्टर ने तैयार किया है, जिसकी कहानी के अंदर यह दिखाया गया है कि जब 1948 के अंदर इसराइल के क़याम का ऐलान किया गया तो उन फलस्तीनियों को जिन्होंने ये रहम खाकर इसराइलियों को पनाह दी कि ये बेचारे अपने औरतों बच्चों के साथ समंदर में और कहां दुनिया में दर बदर भटकते फिरेंगे, इन लोगों पर रहम खाकर इंसानियत के नाते इनको पनाह दी थी। लेकिन जिस चीज की फितरत ही ये हो कि उसने हर सूरत डंग मारना है, वो सांप है। वो अपने ऊपर एहसान करने वाले की भी जड़ें काटता हो, इसके खिलाफ साजिश करता हो, आखिर वो कब तक इससे खुद को बाज रख सकता है। और बिल्कुल यही किया फलस्तीनियों के साथ यहूदियों ने। इस फिल्म के अंदर फरा नाम की एक 14 साल लड़की को दिखाया गया है, जिसे इसके वालिद सख्ती से मना करते हैं कि चाहे जो भी हो जाए घर से बाहर मत निकलना, क्योंकि इस वक्त इन यहूदियों ने धड़ाधड़ फलस्तीनियों को बेघर करना शुरू कर दिया था। लाखों लोगों को शहीद और लाखों फलस्तीनियों को बेघर करके आबादकारी का ये सिलसिला जारी था, जो कि आज के टाइम के अंदर 90% से भी ज्यादा हो चुका है। इस लड़की के गांव पर इसराइली फौजें हमला करके लोगों और बच्चों को कत्ल कर रही हैं। फिल्म की कहानी इस बात के गिर्द घूमती है कि कितने जुल्म और बर्बरियत से इन यहूदियों ने फलस्तीनियों को इनके घरों से निकाला और इनके घरों पर कब्जे के लिए इन बच्चों को सालों तक एक ही घर के अंदर अपने ही मुल्क में कैदियों की तरह जिंदगी गुजारना पड़ी, ताकि अपनी जान, माल और अपनी इज्जत को बचा सकें। एक लम्हे के लिए अपने खानदान के बारे में ये तस्वुर करके देखें कि आपके घर के बाहर काबिज फौजी बंदूकें उठाए खड़े हों, आपको अपने घर से बाहर निकालना चाहते हैं और इन्हीं को दुनिया की सपोर्ट भी हासिल है। यकीनन ये काफी दर्दनाक तस्वुर होगा और इस फिल्म के अंदर आप इन इमोशंस को अच्छी तरह से फील कर सकते हैं। आप जरा तस्वुर करें कि OTT प्लेटफॉर्म आज सिर्फ गैर मुस्लिम ही नहीं बल्कि पूरे अमेरिका और यूरोप समेत पूरी दुनिया इस्तेमाल करती है, खास तौर पर नेटफ्लिक्स को। अब जब वो लोग ये देखेंगे कि आज तक तो हमें सिर्फ यही बताया गया कि इसराइल का क़याम हुआ था, लेकिन ये कभी नहीं बताया गया कि कितनी बेगुनाह जानों को लेकर और कितने लाखों लोगों को बेघर करके असल कहानी तो ये थी, तो जरा सोचें कि इसराइल का इमेज पूरी दुनिया की नजरों में और खास तौर पर नौजवान नस्लों के ज़हन के अंदर कितना बुरा होकर जाएगा, जो कि सच है। इन बेचारों के उन अरबों डॉलर का क्या फायदा जो कि इन्होंने लगातार मीडिया पर इन्वेस्ट किए, कई दहाइयों तक अपने इस मजलूम इमेज को दुनिया के सामने रखने के लिए कितने जतन किए, लेकिन वो सब का सब सिर्फ इस एक फिल्म से खत्म हो सकता है। वो इसराइल जो कि पहले ही कतर के अंदर मीडिया के हाथों जलील हो रहा है और गैर मुस्लिम कतर के अंदर मुसलमानों के कल्चर से इस कदर मुतासिर हो रहे हैं, और ऊपर से इस फिल्म की टाइमिंग इतना परफेक्ट है कि इसराइल की लगी आग पर जलती पर तेल का काम कर रही है। मगर अफसोस कि जिन अरबों को इकट्ठा होकर अपने इन फलस्तीन भाइयों को बचाना था, आज 74 साल के बाद वो इनसे मिलकर बिजनेस डील और दोस्तियां बढ़ा रहे हैं।
یہ ان شہید فلسطینی بچوں اور نوجوانوں کی لاشوں کا سودا ہے۔ یہ عرب حکمران تو اپنے بزنس اور فائدے کے لیے ایسا سوچ سکتے ہیں، مگر ان کی عوام کبھی بھی دل سے اسرائیل کے وجود کو نہ تو آج تسلیم کرتی ہے اور نہ ہی انشاءاللہ مستقبل کے اندر کرے گی۔ یہ پوری دنیا کو قطر نے دکھا دیا ہے۔ مگر پاکستان واحد ایک ایسا ملک ہے جو کہ جو چاہے مرضی ہو جائے کبھی اسرائیل کے وجود کو تسلیم نہیں کرے گا، کیونکہ یہ ملک اسرائیل کے وجود میں آنے سے صرف 1 سال پہلے وجود میں آیا۔ یہ اسلامی دنیا کا واحد ملک ہے جو کہ اٹامک پاور رکھتا ہے، اور اس اٹامک پاور کو آج اسرائیل امریکہ کے ذریعے IMF اور ورلڈ بینک کے ذریعے جکڑ کر اور قرضوں میں دبا کر ان اٹامک ہتھیاروں پر قبضہ کرنا چاہتا ہے۔ اس لیے آپ کو زیادہ حیران نہیں ہونا چاہیے کہ پاکستان پر اس وقت کرپٹ ترین حکومت کیوں ہے۔ پاکستان کو ہر گزرتے وقت کے ساتھ قرضوں کے اندر کیوں جکڑا جا رہا ہے، کیونکہ یہی وہ ملک ہے جہاں سے کالے جھنڈوں والی جماعت خراسان سے نکلے گی، وہ خراسان جس کے اندر آج کے افغانستان، پاکستان اور ایران کا علاقہ شامل ہے۔ حدیث مبارکہ کے مطابق یہی کالے جھنڈے والی جماعتیں امام مہدی علیہ السلام کی فوج کے اندر شامل ہوں گی، جیسا کہ ڈاکٹر اسرار احمد مرحوم فرمایا کرتے تھے۔ چاہے سارے عرب ملک اسرائیل کو تسلیم کر لیں، پاکستان کبھی نہ کرے، اس لیے کہ پاکستان اسرائیل کے توڑ کے طور پر وجود میں آیا ہے۔ اللہ نے اسے اسرائیل کے وجود میں آنے سے 1 سال قبل وجود بخشا ہے۔ ہم کبھی تسلیم نہیں کریں گے۔ اصل میں تو جنگ ہمیں کرنی ہے، مقابلہ ہمیں کرنا ہے، وہاں تک تو ہماری فوجیں جائیں گی، حضرت مسیح کے ساتھ ہو کر لڑیں گی، حضرت مہدی کی مدد کریں گی۔ یہ سارا کا سارا رول تو اللہ نے ہمارے لیے رکھا ہے، لہذا کسی صورت عرب کرنے مجبور ہو چکے ہیں، بے بس ہو چکے ہیں۔ ان کا معاملہ جو بھی ہے وہ جانے، لیکن چاہے وہ تسلیم کر لیں، اسرائیل کو کسی صورت میں پاکستان تسلیم نہ کرے۔ نئی نوجوان نسل کو ہمیشہ اسرائیلی میڈیا یہ دکھاتا رہا کہ کیسے فلسطینی ان پر ظلم اور زیادتی اور ناانصافی کرتے ہیں، اور آج سے ہزاروں سال پہلے یہ لوگ فلسطین کے اندر آباد تھے، یہ ان کا گھر تھا، مگر اس پر فلسطینیوں نے قبضہ کر رکھا تھا، جو کہ انہوں نے تو صرف واپس لیا ہے۔ اور اسی بات پر علامہ اقبال نے کیا خوب جواب دیا تھا کہ اگر اسرائیل کا فلسطین پر حق ہے کہ یہ ہزاروں سال پہلے ان کا گھر تھا، تو آج اسپین بھی مسلمانوں کو واپس ملنا چاہیے جس پر 500 سال تک مسلمانوں نے حکومت کی۔ اپنی اور دنیا بھر کی نوجوان نسل کا برین واش کرنے کے لیے انہوں نے آج تک میڈیا اور فلم انڈسٹری کو ہتھیار کے طور پر استعمال کیا، مگر نیٹ فلکس کی صرف ایک فلم نے ان کے سارے پروپیگنڈا کو کھول کر دنیا کے سامنے رکھ دیا، جو کہ آج کل یونیورسٹیز اور کتابوں کی بجائے ڈراموں، فلمز اور میڈیا سے تاریخ کو سیکھتی ہے۔ اسرائیل نے اس فلم پر نیٹ فلکس کو کئی بار سنگین نتائج کی دھمکیاں بھی دی، مگر اس کے باوجود نیٹ فلکس نے اس کو ریلیز کر دیا۔ اب آپ یہ نہ سمجھیں کہ نیٹ فلکس کی اچانک سے مسلمانوں کے لیے کوئی محبت جا گئی ہے، بلکہ یہ صرف اور صرف پروفٹ کا لالچ ہے کہ یہ فلم کنٹروورشل ہو کر دنیا بھر کے اندر اتنا مشہور ہوگی، زیادہ سے زیادہ لوگ اس کو دیکھیں گے، اور یہ فلم کیونکہ صرف نیٹ فلکس پر دستیاب ہے تو زیادہ سے زیادہ لوگ نیٹ فلکس کو جوائن کر کے اس فلم کو دیکھیں گے، اور زیادہ ویورشپ کا مطلب ہے زیادہ پیسہ۔ سو یہ صرف پروفٹ کی گیم ہے۔ اسرائیل نے اس سے پہلے فرج اللہ سلحشور نام کے ایک ایرانین فلم ڈائریکٹر کو صرف اس لیے مروا دیا تھا کیونکہ وہ یوسف پیغمبر سیریز کے بعد ایک نئی فلم ڈاکومنٹری بنا کر جس کے اندر بنی اسرائیل کی مکمل تاریخ اور اصل حقائق دنیا کے سامنے لائے جاتے ہیں، اس پر ابھی کام کر رہے تھے۔ یہ کام ویسے تو کئی سالوں سے جاری تھا، مگر بار بار اس فلم کے ڈائریکٹر کو بدلا گیا، اور آخر کار ایئرپورٹ پر ان کے سامان کے اندر زہر کو ایجیکٹ کر کے کینسر کو ان کے جسم میں اتار دیا گیا۔ یہ ان لوگوں کا پرانا طریقہ واردات ہے، لیکن سچ کبھی چھپتا نہیں ہے، اور ہر طرح سے سچ پر پردہ ڈالنے کے باوجود بھی یہ ظالم دنیا کے اندر ذلیل ہو رہا ہے، کیونکہ اسے یہ ملک اور زمین تو مل گئی لیکن قیامت تک سکون نہیں ملے گا، اور یہ ایسے ہی دنیا کے سامنے بے عزت اور ذلیل ہوگا انشاءاللہ۔ آپ بھی اس فلم کو ضرور دیکھیں اور اپنے رشتہ داروں کے ساتھ بھی ضرور شیئر کریں تاکہ ہر شخص تک یہ حقیقت پہنچ سکے۔ مجھے امید ہے کہ اس ویڈیو سے آپ کو کچھ نیا جاننے کو ملا ہوگا اور یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو اچھا لگا تو اسے لائک کیجئے، اور اب میں ملوں گا آپ سے ایک ایسی ہی نئی انٹرسٹنگ ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے اپنا بہت سا خیال رکھیے گا۔ تھینکس فار واچنگ دس ویڈیو۔ اللہ حافظ۔